वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सैयद बासत अली। मेरे साथ मौजूद है माहीन, जिनको इस वजह से तलाक हो गई कि इनकी गोरी रंगत है और ये खूबसूरत हैं। इनके मियाँ ने इस वजह से इन्हें क्यों तलाक दी, वो माहीन से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा माहीन, ये बताएं कि इस बात में कितनी सदाकत है कि आपको इस वजह से तलाक हो गई कि आपकी गोरी रंगत है? हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही है। मेरी गोरी रंगत, मेरी खूबसूरती की वजह से मुझे तलाक हो गई। मेरे हस्बैंड जो हैं वो मेरे फूफो के बेटे थे। मेरे घर वालों ने शादी करवा दी, मैंने भी कर ली। अरेंज मैरिज? हाँ, अरेंज मैरिज हो गई। कुछ शादी के दिनों के बाद हमारे घर में लड़ाई झगड़े, टेंशन, शक शुबा होने लगा। मोबाइल चेक करने लग गए, मोबाइल नहीं रखना, ये नहीं करना, बाहर नहीं आना। अजीब सी टेंशन बन गई। यहाँ तक कि बाजार नहीं जाने देते थे। खाना खाने लगी तो इतनी रोटी नहीं खानी, ये नहीं करना, वो नहीं करना, हर बात पे टोकना उन्होंने। एक दिन तो ऐसा हुआ कि वो हमसाए आए हमारे घर पे कुछ लेने के लिए, पूछने के लिए कि पानी आ रहा है कि नहीं। उस बात पे भी हमसाए से लड़ने लग गया, मुझसे लड़ने लग गया, हमारे घर क्यों आते हैं आप। उससे बस मैंने एक दिन बिठा के पूछ लिया कि आपको मसला क्या है, आप इस तरह मेरे साथ क्यों करते हैं। कहते हैं जी आप खूबसूरत है इसलिए ये हमसाए भी आते हैं, आप खूबसूरत है इसलिए महल्ले से भी सब लोग आते हैं, हमारे रिश्तेदार भी तुम्हें देखने आते हैं। तुम किसी के साथ सेट हो जाओगी, मुझे पता है तुम्हारे किसी के साथ चक्कर चल जाएगा और चल रहा है। हर बात उन्होंने यही बात मुझसे कही। अच्छा, आपको ये टोंट मारना कि तुम खूबसूरत हो और वो शक करते, क्या वो खूबसूरत नहीं थे? नहीं, वो नहीं थे ना, यही तो मसला है। वो जरा रंग के भी सामने थे और वैसे भी नैन नक्श इतने प्यारे नहीं थे। बस टेंशन इसी बात की थी उन्हें कि मैं प्यारा नहीं हूँ। और मुझे कहते भी थे कि तुम खूबसूरत हो, गौरी हो, मैं नहीं हूँ, इसलिए तुम मेरी कदर नहीं करती। मैंने कब उनकी कदर नहीं, कितनी उनकी कदर की, हर बात में उनकी इज्जत की, लेकिन उन्होंने कभी मेरी मानी ही नहीं। कहते नहीं जी तुम हमसायों को बुला लेती हो, मैं जब जाता हूँ फलाने को बुला लेती हूँ, तुम्हारे कज़न आ जाते हैं, तुम्हारे भाई आ जाते हैं और मेरा भाई आ जाता है। अपने भाई पे भी वो शक करता था कि वो भी मेरे घर ना आए, मुझसे बात ना करे, मेरी बीवी के पास ना आए। अच्छा, उसका भाई? हाँ जी, उसके भाई पे भी उसे शक था। हर इतना शकी बंदा इस दुनिया में कैसे हो सकता है? बड़ी हैरानकुन स्टोरी है नाज़रीन कि मियाँ इस वजह से तलाक दे रहे कि खूबसूरत है, गोरी रंगत है, कोई इनसे मिले ना। तो फिर आगे क्या हुआ, क्या सारा मामला हुआ? आगे ये मामला हुआ कि एक दिन मैंने उनको बिठा के पूछा क्या मैं क्या करूं, अब मुझे बताएं, आप खूबसूरत नहीं है, इसमें मेरा कसूर नहीं। अल्लाह ने मुझे खूबसूरत बनाया, लेकिन आपने मेरा कुछ देखा नहीं है। फिर आप मुझे मोबाइल नहीं रखने देते। मोबाइल पे अगर कोई फ़ोन आ जाए, रॉन्ग नंबर आ जाए, उस पर मुझे आप मारते हैं। एक दिन ऐसा ही हुआ, एक रॉन्ग नंबर आ गया, मोबाइल उनके हाथ में था, उन्होंने उठा लिया, उन्होंने हेलो की, उस लड़के ने नंबर बंद कर दिया, यानी कॉल ड्रॉप कर दी। उस बात पर उन्होंने मुझे इतने थप्पड़ मारे, मुझे इतना जलील किया कि ये रॉन्ग नंबर नहीं, तुम्हारे यार का फ़ोन था, ये उसने फ़ोन किया था, उसने मेरी आवाज़ सुन के ये फ़ोन बंद कर दी है, उससे पता चल गया कि मैं घर पर हूँ। इस बात पर उन्होंने मुझे जलील किया, मारा। तो कहते हैं जी मैंने नहीं, तुम रखना, मैंने तलाक दे देनी है। मैंने कहा मैंने तलाक लेनी नहीं है, मेरे घर वाले इस बात की इजाजत नहीं देते। मेरे घर वालों ने अगर आपसे शादी करवाई है कुछ सोच के किया, और हमारे खानदान में तलाक लेने का कोई सिस्टम ही नहीं है, हमारे घर वाले नहीं लेते और ना ही देते हैं। कि उस चुप करके उस वक्त चले गए। कुछ दिन गुजरे, फिर वही शक शुबा, लड़ाई झगड़े। फिर मेरा कज़न आ गया, वो उसको वहीं कोई काम था हमारे मोहल्ले में, तो वो मेरे घर भी आ गया बगैर बताए। वो तब भी वो मेरे हस्बैंड घर पे थे। उस बात पे भी उन्होंने, मैंने जब अपने कज़न से पानी पूछा कि आप पानी पियेंगे, कोल्ड ड्रिंक, मैंने कोल्ड ड्रिंक ला के उनके पास रखी, तो पास ही बैठ के अपने हस्बैंड के साथ। तो उस बात पे भी कहता है इधर आओ मेरी बात सुनो। अपने कमरे में ले गया, उसने मुझे जलील किया कि तुमने उससे पानी क्यों पूछा, कोल्ड ड्रिंक क्यों पूछी, मैं था ना, मैं दे सकता था ना, तुम्हें क्या जरूरत थी ये पूछने की, तुम्हें क्या जरूरत थी उसे पूछने की। इस बात पे इतना जलील किया। फिर मैं भी थोड़ा बोली कि मैंने कहा अच्छा मेरा कज़न है ना, मेरा भाई है ना, कज़न तो भाई होते हैं, तो क्या मैं अपने भाई से भी पानी नहीं पूछ सकती। इस बात पे वो मेरा कज़न बाहर बैठा, उसने मेरे चपेड़ मारी। मेरा कज़न अंदर आ गया, उसने मुझे कहा कि क्या मसला है। मैंने कहा भाई कोई मसला नहीं, आप बैठे, मैं आ रही हूँ। और फिर मेरे कज़न के साथ भी बोलने लग गया कि तुम क्यों आए, तुमने किससे मुझे फ़ोन किया था, मुझसे इजाज़त ली थी, बगैर बताए तुम आ जाए, आइंदा भी आते होगे मेरे घर, तुम्हें पता नहीं था कि आज मैं घर पे हूँ। तो आपके रिश्तेदारों के सामने भी आपको, जो भाई का रिश्ता है, जो ऐसा रिश्ता, उनके सामने भी जलील कर? हाँ जी, सबके सामने जलील। मैंने कहा आज मेरे कज़न के सामने जलील कर रहा है। फिर इसने उससे भी थप्पड़ मारे, उसे भी जलील किया। तो इस वजह से फिर मैंने कहा ये बहुत गलत है, क्योंकि कभी मेरा भाई भी आ सकता है, अम्मी भी आ सकती है, अब्बू भी आ सकता है, ये तो सबके सामने मुझे इस तरह जलील करेगा आपके सामने। और ये मतलब दुनिया की सबसे जो है हैरानकुन स्टोरी नजर में, मतलब लोग ये डिमांड करते हैं कि उनकी बीवी खूबसूरत हो। हाँ जी, हर बंदा डिमांड करता है खूबसूरत बीवी हो, उससे शादी हो, लेकिन यहाँ खूबसूरती, बीवी का खूबसूरत होना ही उसके लिए अजाब बन गया। हाँ जी, ये मैं खुद सोचती हूँ कि मेरा खूबसूरत होना ही मेरे लिए अजाब बन गया। इसमें आपका क्या कसूर है कि आपकी रंगत गोरी या खूबसूरत है? बस इसमें मेरा ही कसूर है, मेरी रंगत गोरी है, मैं खूबसूरत हूँ, ये मेरा ही कसूर है। इस वजह से मैं जलील हो गई, मुझे डिवोर्स हुई है। तो फिर आपको उसने डिवोर्स दी? हाँ जी, नहीं, वो फिर मैंने खुद डिवोर्स ले ली कि आज मेरा कज़न आया है, कल मेरा भाई आएगा या कोई और आएगा तो ये सबको जलील करेगा। और वो कहता था कि मैं जब घर पर हूँ तब तुम्हारा भाई आए, तब तुम्हारे अब्बू आए, उससे पहले कोई ना आए, किसी को ज़रूरत पड़ ही सकती, कोई आ भी सकता है। इस बात पे उसने मुझे जलील किया था, तो मैंने उनसे, अपने घर वालों से बुला के बात करके तो डिवोर्स ले ली थी।
اچھا جب آپ کے نکاح ہوا تھا تو اس ٹائم آپ کے گھر والوں کو اس کا نہیں پتا تھا کوئی اس مائنڈ کا ہو سکتا ہے, یا آپ کو نہیں پتا تھا کہ یار شکی ذہن کو ہو سکتا ہے؟ اصل میں وہ رہتے تھے نا اپنے گاؤں ٹائپ میں, تو ہمیں ان کا اتنا پتہ نہیں تھا. بس یہ امی کو پتہ تھا کہ ٹھیک ہے لڑکا ذرا شکل صورت سے ماڑا ہے لیکن کوئی بات نہیں, کماتا ٹھیک ہے, پڑھا لکھا ہے, بس صحیح ہے. بس اتنا ہی گھر والوں نے دیکھا, اور تو کچھ دیکھا نہیں, اور کچھ پوچھا بھی نہیں کسی خاندان سے کہ وہ لڑکا کیسا ہے, کیا ہے کیا نہیں. بس امی نے کہا یہ میری بچی پیاری ہے, وہ ذرا ماڑا سا ہے تو کوئی بات نہیں اس کو خوش رکھے گا, یہ سوچ کے انہوں نے کروا دی. یہ سوچ کے انہوں نے شادی کرا دی. ہاں جی, لیکن الٹا پڑ گیا یہ الٹا پڑ گیا. یہ ہمیں بہت ضلالت ہوگی اس بات سے. دیکھیں نا اب مجھے تو امید نہیں ہے کہ کوئی اور اچھا لڑکا مجھ سے اور شادی کرے گا, کیونکہ میں تو اب ڈیورس ہو گئی ہے میری. لوگ تو یہی کہیں گے نا کل کو اگر شادی ہوتی بھی ہے تو پھر بھی مجھے ضلالت ہی ہوگی. پھر نہیں یہ تو آپ کے مقدر ہیں, انشاءاللہ اللہ آپ کو اچھا رشتہ بھی دے گا. لیکن آپ یہ بتائیں کہ جب آپ کو مطلب اس نے ڈیورس دے دی اس کے بعد اس نے رابطہ کرنے کی دوبارہ نہیں کوشش کی؟ نہیں, اس نے کوئی رابطہ کرنے کی دوبارہ کوشش نہیں. اگر کرے گا بھی تو میں تو نہیں کروں گی اب رابطہ. اس نے مجھے بہت ذلیل کیا, وہ باتیں میرے دل میں آج بھی لکھی ہوئی ہیں, میں بھول تو نہیں ہو سکتی. ہاں اچھا مجھے یہ بتائیں کہ رشتوں کے لیے خوبصورت ہونا یا پھر شکل و صورت ہونا ضروری ہے؟ نہیں, خوبصورت ہونا بھی ضرورت نہیں ہے, شکل صورت بھی, لیکن ماں باپ کو نا ذرا دیکھ لینا چاہیے, پرکھ لینا چاہیے سامنے والے کو, پھر بیٹی کا شادی کا رشتہ جو بھی ہے پھر کرنا چاہیے. اس طرح نہیں کرنا چاہیے. شکل صورت ضرورت نہیں ہے, ضروری نہیں ہے, لیکن سامنے والا انسان جو ہے نا وہ اچھا ہونا چاہیے, اس کا دل اچھا ہونا چاہیے, اس کی دل اچھا ہونا چاہیے. بس زبان اور دل, زبان بڑی ضروری ہے. زبان اور دل بہت ضروری ہے. اب چاہے وہ کماتا ہو یا نہ کماتا ہو, تھوڑا بھی کماتا ہو لیکن بیٹی کا گزارا ہو سکتا ہے. لیکن مرد ایسا شکی ٹائپ ہو, ذلیل کرنے والا, تو اس بیٹی کا کبھی کسی نئی مرد کے ساتھ گزارا ہو سکتا. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اور آپ کیا پیغام دیں گی ان لڑکیوں کو جو رشتے ایسے ہی دیکھے بغیر کر لیتی ہیں, ان کو کیا پیغام دیں گی؟ ان کو یہی پیغام دوں گی کہ اپنے گھر والوں سے بات کریں, اس کو دیکھیں, کچھ 6 مہینے اپنے منگنی کر لیں, 6 مہینے تک ان کو دیکھیں, پرکھیں, پھر شادی کریں. اس طرح ایک دم سے شادی نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, تو اب آپ کا آگے شادی کا کیا پلان ہے؟ شادی کا پلان ہے, کوئی اچھا لڑکا مل جائے گا تو کر لوں گی. یہ تو میں نہیں سوچ رہی کہ میں خوبصورت دیکھوں گی یا گورا دیکھوں گی. وہ خوبصورت گورا ہوا تب بھی ذلیل ہی کرے گا, لیکن یہ ضرور دیکھوں گی کہ اس کی زبان اچھی ہونی چاہیے, اس کا دل اچھا ہونا چاہیے. جو پیسے تھوڑے بھی کماتا ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن دل اچھا ہونا چاہیے اور گزارا کرنے والا ہو. اور گزارا کرنے والا ہو. بڑی اچھی بات کی آپ نے. تو اب کبھی کبھی یہ سوچتی ہیں کہ کیسے وہ آپ کو خوبصورتی کے تانے مارتا تھا, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ گوری رنگت پہ تانے مارتا تھا, ایسے مرد کو یا اس طرح کے مرد کو کیا پیغام دیں گی؟ ایسے مردوں کو پیغام دوں گی کہ خوبصورت ہونا عورت کا جرم نہیں. اب میں خوبصورت ہوں, اس میں میرا کوئی قصور تو نہیں ہے نا, لیکن اپنی بیوی میں اگر کوئی بات دیکھیں تو اسے ذلیل کریں, تو اسے ڈیورس تک لے کے جائیں, 1-2 موقع دیں. ایسا نہیں ہوتا کہ ہر عورت ہی گندی ہوتی ہے یا خراب ہوتی ہے, ہر خوبصورت عورت خراب نہیں ہوتی, لیکن جب تک آپ اس میں کوئی عیب نہ دیکھیں, کچھ نہ دیکھیں, تو اسے اس طرح ذلیل نہ کریں. میں خوبصورت ہوں, ایسے دنیا میں کئی خوبصورت لڑکیاں ہیں, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ سب خراب ہیں. میں نے تو اپنے اندر ایسا کچھ بھی نہیں دیکھا, نہ ہی کچھ کیا تھا, لیکن اس نے مجھے ذلیل کیا ہے. اور بھی میں ایسے سب مردوں کو کہنا چاہوں گی کہ اس طرح کسی عورت کو ذلیل نہ کریں جب تک ان میں کچھ دیکھیں نا. اب میں خوبصورت ہوں یا اور لڑکیاں خوبصورت ہیں, اس میں ان کا قصور نہیں ہے, اس میں میرا بھی قصور نہیں ہے. بالکل آپ کا بھی قصور نہیں ہے. تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آگے آپ کی شادی بھی ہو, لیکن آپ کو اچھا رشتہ کوئی ملے جو ایسا جو آپ کو صحیح طریقے سے رکھے, جو آپ کو تانے نہ دے. ہاں جی, میں بھی امید میں ہوں, انشاءاللہ کوئی اچھا لڑکا ملے گا تو ضرور کروں گی انشاءاللہ. ناظرین, یہ تھی مہین, جن کی سٹوری یہ تھی کہ گوری رنگت ہونے کی وجہ سے ان کے میاں نے ان کو طلاق دے دی. اگر آپ کے پاس بھی اس طرح کی کوئی سٹوری ہے, آپ ہمیں واٹس ایپ اس نمبر پہ کر سکتے ہیں. فی الحال مجھے اور مہین کو اجازت دیں. فی امان اللہ.